बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक और इंतहाई पुरस्रार कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। वहाज और रिया को नए घर में शिफ्ट हुए एक हफ्ता हो चला था। वहाज और रिया का बचपन का एक दोस्त था, शहराज। शहराज के दो बच्चे थे, आयान और रानिया। शहराज की बीवी अनीता इंतहाई खुश अखलाक औरत थी। वहाज और रिया की अभी नई नई शादी हुई थी। रिया जब से इस नए घर में शिफ्ट हुई थी, इसके साथ बहुत अजीब हो रहा था, लेकिन आज तो हद ही हो गई थी। वहाज के ऑफिस जाने के बाद वो सफाई करने में मसरूफ़ हो गई। स्टोर रूम की सफाई करते करते इसे एक कोने में से एक इंतहाई खूबसूरत गुड़िया मिली। वाओ, इट्स सो ब्यूटीफुल। कितनी प्यारी गुड़िया है, रिया खुशी से बोली। वाओ, सो ब्यूटीफुल। गुड़िया ने भी आंखें पटपटाते हुए रिया की बात दोहराई। तो खूबसूरत डॉल, तुम बोलती भी हो? रिया चहकी। मगर ये क्या? गुड़िया की आंखें सुर्ख अंगारा हो गईं। हाँ, मैं बोलती भी हूँ। मार दूंगी, मैं तुम दोनों को मार दूंगी, नहीं छोड़ूंगी। मैं किसी को माफ नहीं करूंगी, मार दूंगी। रिया घबरा गई, गुड़िया को दूर फेंक दिया और खुद भागती हुई बाहर निकल आई। रिया डर गई। कौन है जो हमें मारना चाहता है? वो सोचने लगी। अभी तक जोर जोर से इसका दिल भी धड़क रहा था। इतने में गेट पर बेल हुई। रिया चौंक गई। जब इसने हॉल से बाहर झांका तो सामने अनीता खड़ी थी। गहरे सांस लेकर पहले खुद को रिलैक्स किया और गेट खोल दिया। चेहरे पर मुस्कुराहट सजा ली जैसे कुछ भी नहीं हुआ हो। वहाज 9 बजे ऑफिस चला जाता था। पीछे रिया अकेली होती तो कभी अनीता घर आ जाती या रिया अनीता के घर चली जाती। शाम को वहाज जब वापस आया, खाना वगैरह खाकर दोनों बेडरूम में चले आए। रिया ने सुबह वाला वाकया वहाज को बताना चाहा और वहाज के पास आ बैठी। वहाज, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। हाँ, कहो। इसने तमहीद बांधने की क्या ज़रूरत है? वो मुस्कुरा कर बोला। वो वहाज आज सुबह वो मुनासिब अल्फाज तलाश कर रही थी जब वहाज का फ़ोन बज उठा। 1 मिनट, मैं आया, वो कहता हुआ बाहर निकल गया। बॉस का फ़ोन था। यार अब बोलो, क्या कह रही थी तुम? 5 मिनट बाद वो वापस आया और बोला, नहीं वहाज, कुछ नहीं, मैं तो बस ऐसे ही। रिया बात टाल कर उठ गई। अगली सुबह जब वो उठी, वहाज सो रहा था। वहाज को जगाकर खुद वॉशरूम में चली गई। ब्रश किया, फिर साबुन लगाकर मुंह धोने लगी। जैसे ही आंखें खोलकर सामने देखा, खौफ के मारे इसकी रंगत पीली पड़ गई। सामने आईने पर खून से लिखा था, मार दूंगी, मैं तुम दोनों को मार दूंगी, कोई भी बच न पाएगा। हू बहू ये वही अल्फाज थे जो उस गुड़िया ने कहे थे। रिया जल्दी करो, मुझे ब्लू शर्ट नहीं मिल रही है। कमरे में वहाज की आवाज़ आई। मुंह पर उल्टे सीधे छींटे मारकर वो बाहर निकल आई। क्या हुआ वहाज? रिया की हल्दी जैसी रंगत देखकर परेशान हो गया। नहीं, कुछ नहीं। रिया अलमारी से शर्ट निकालकर वहाज को थमा दी। बाहर आ गई। ये क्या हो रहा है? मेरे साथ कौन है जो हमें मार डालेगा? वो सर पकड़ कर बैठ गई। रिया जल्दी करो,
لیٹ ہو رہا ہوں، ناشتہ ریڈی ہے کیا؟ وہاج اپنی ہی دھن میں بولتا جا رہا تھا۔ وہ باہر آیا، ریا کو پریشان دیکھ کر وہ کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ریا کو دیکھ کر اس کے قریب آ گیا۔ اس نے کندھے پر ہاتھ رکھا تو ریا گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہاج، وہ میں ناشتہ بنانے لگی ہوں۔ وہ خوف زدہ سی ایک سائڈ سے ہو کر نکلنے لگی۔ وہاج نے اسے کندھوں سے تھام کر اپنے سامنے کیا اور کرسی پر بٹھا دیا۔ میری بات سنو ریا، کیا ہوا ہے؟ تمہیں کون سی بات ہے جو تمہیں پریشان کر رہی ہے؟ وہاج کے پوچھنے پر ریا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ریا بولو نا یار، کیا ہوا ہے؟ وہاج اس کے رونے سے پریشان ہو گیا۔ ریا نے روتے ہوئے اسے کل کا اور آج کا واقعہ سنایا۔ وہاج، وہ ہمیں مار ڈالے گی، نہیں چھوڑے گی، وہ ہم دونوں کو مار دے گی۔ ریا پھر سے رونے لگ گئی۔ ریا، میں ہوں نا، تم کیوں رو رہی ہو سکتا ہے کہ تمہارا وہم ہو۔ اچھا ریا، دیکھو رو مت۔ وہاج نے نرمی سے اس کے آنسو پونچھے۔ اگر ایسی بات ہے تو ریا میں آج آفس نہیں جاتا، اوکے؟ نہیں وہاج، تم چھٹیاں مت کرو، پہلے ہی بہت زیادہ چھٹیاں کر چکے ہو۔ ریا بولی، ارے ایک چھٹی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اسے بھی آج دیکھ لیتے ہیں جو ہماری پیاری سی بیوی کو تنگ کرتا ہے۔ وہاج نے اسے بہلایا تو وہ سر اسباق میں ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ دن کے 12 بج رہے تھے۔ ریا کچن میں تھی، وہاج سامنے لاؤنج میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ کچن سے فارغ ہو کر اپنے روم میں چلی آئی۔ الماری سے کچھ نکالنے کی غرض سے وہ الماری کی طرف بڑھی۔ میز پر پڑے پھولوں کا گلدستہ زمین پر گر پڑا۔ ارے یہ کیسے گر گیا؟ ریا بڑبڑائی اور آگے بڑھ کر نیچے سے گلدستہ اٹھا کر میز پر رکھنا چاہا۔ تبھی ساتھ پڑے بیڈ کے نیچے سے 2 ہاتھ نکلے، ریا کے پاؤں پکڑ کر زور سے کھینچا۔ ریا منہ کے بل زمین پر گر پڑی۔ ایک زوردار چیخ اس کے منہ سے نکلی، لاؤنج میں بیٹھے وہاج کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ لیپ ٹاپ صوفے پر رکھ کر کمرے کی طرف بھاگا تو سامنے ریا زمین پر بے ہوش پڑی تھی۔ وہ گھبرا کر آگے آیا اور ریا کو ہوش میں لانے لگا۔ ریا کو شام کے وقت ہوش آیا۔ وہاج اسے ہوش میں آتے دیکھ کر اس کی طرف بڑھا۔ ریا، تمہیں ہوش آ گیا، تم ٹھیک ہو نا ریا؟ ریا نے اٹھنے کی کوشش کی مگر اٹھ نہ پائی۔ لیٹی رہو ریا، اور مجھے بتاؤ تمہیں کیا ہوا تھا؟ وہاج اس کا ہاتھ تھام کر بولا۔ ریا نے وہاج کو سب کچھ بتایا اور رونے لگی۔ وہاج نے خود محسوس کیا۔ وہاج، میں نے خود دیکھا، محسوس کیا۔ وہاج، وہ 2 ہاتھ تھے۔ وہاج، کچھ ہے، پلیز یہاں سے چلو، ہم کہیں اور چلتے ہیں۔ وہ روتے ہوئے اس سے لپٹ گئی۔ وہاج نے پہلے تو اس واقعے کو سیریس نہ لیا مگر اب ریا کو اس حالت میں دیکھ کر کچھ سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ انیتا اور شہراز سے مسئلہ ڈسکس کیا تو انہوں نے مشورہ دیا کہ کچھ دن کی چھٹی لے کر ریا کو گھمانے لے جائے۔ گھر میں اکیلی رہ رہ کر شاید اس کا یہ حال ہوا ہے۔ اگلی صبح ریا کی طبیعت پہلے سے کافی بہتر تھی۔ شام کو وہاج اسے تیار ہونے کو کہہ کر خود لاؤنج میں آ بیٹھا اور کپڑے چینج کر کے بال بنانے کے لیے ڈریسنگ ٹیبل پر آ بیٹھی۔ بال کھول کر سامنے آئینے کی طرف دیکھا تو خوف زدہ ہو گئی۔ آئینے میں سے کوئی لڑکی اس کے پیچھے سے بہت تیزی سے گزری تھی۔ وہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی، پیچھے مڑ کر دیکھا تو کمرہ خالی تھا۔ اتنے میں وہاج چلا آیا۔ کیا ہے یار، کتنی دیر اور ہے؟ وہاج اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ بس وہاج، 2 منٹ، میں بس بال باندھ لوں۔ ریا چہرے کے تاثرات بدلتے ہوئے مسکرا کر بولی اور جلدی جلدی اپنے بال باندھنے لگی۔
وہ चाह कर भी वहाज को कुछ नहीं बता पाई थी। आज वहाज कितना खुश था। मैं गाड़ी में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, बस जल्दी आना और बस हो गया रिया, अच्छी लग रही हो। वहाज मुस्कुरा कर बोला और जल्दी से बाहर निकल गया। रिया ने बाल बनाकर बैग उठाया और बाहर निकलकर कमरे लॉक करने लगी। सब काम निपटाने के बाद वो तेज तेज सीढ़ियां उतरती हुई नीचे आ रही थी। सीढ़ियों पर पड़ी इस गुड़िया पर रिया का पांव आ गया। अगले ही लम्हे गुड़िया के मुंह से अजीबोगरीब आवाजें निकलने लगी। खौफो दहशत से रिया लुढ़कती हुई स्टेप नीचे जा गिरी। इसके मुंह से जोरदार चीख निकली, जो बाहर गाड़ी का लॉक खोलते हुए वहाज ने बखूबी सुनी और वो भागता हुआ अंदर आया। रिया अपने पांव पकड़े जोरों शोर से रोए जा रही थी। रिया, आर यू ओके? क्या हुआ? क्या हुआ तुम्हें? वो भागकर इस तक पहुंचा। वहाज, वहां सीढ़ियों पर वही गुड़िया है, इसने मुझे धक्का दिया। वहाज, रिया बताकर फिर रोने लगी। वहाज तेजी से ऊपर आया मगर वहां कुछ न था। रिया, सीढ़ियां तो खाली हैं, यहाँ तो कुछ भी नहीं। और रिया के पास आकर बोला, नहीं वहाज, मैंने खुद देखा, मेरा पाँव इसके ऊपर पड़ा था। वहाज, मुझे लगा जैसे मैंने गोश्त के लोथड़े पर पाँव रख दिया हो। मैं सच कह रही हूँ वहाज, मेरा यकीन करो। वो इसका हाथ पकड़कर बिलक उठी। रिया, मेरी जान, मुझे तुम पर यकीन है। अच्छा चलो उठो, अब तुम्हें इस हालत में लेकर बाहर जाने से तो रहा, चलो कमरे में चलें। वो इसे सहारा देकर बोला तो वो कराह कर रह गई। पाँव में अभी भी टीसें उठ रही थीं, जैसे किसी ने पकड़कर मरोड़ दिया हो। अगले 2 दिन वहाज इसकी खिदमत में ही लगा रहा। इससे अगले दिन की बात है। शाम के वक्त वहाज ऑफिस वर्क में मसरूफ था और वो बोर हो रही थी। तभी वहाज को बताकर वो अनीता की तरफ चली गई। 1 घंटे बाद जब वो वापस आई तो तबीयत बोझल सी थी। अरे रिया, तुम इतनी जल्दी आ गई? वहाज इसे देखकर बोला, इतनी खामोश क्यों हो? चेहरे पर 12 क्यों बज रहे हैं? वो इसे मुसलसल खामोश देखकर बोला, कुछ नहीं वहाज, मेरे सर में मुसलसल दर्द हो रहा है, मैं रूम में जा रही हूँ। वो बोझल सी बोली। अच्छा यार सुनो। तो इससे पहले वहाज इसे कुछ कहता, इसका फ़ोन बज उठा। वहाज को फ़ोन पर मसरूफ़ देखकर वो अंदर चली गई। रिया के कमरे में जाते ही ठीक 5 मिनट बाद कमरा रिया की चीखों से गूंज उठा। फ़ोन पर बात करते वहाज ने मोबाइल फेंका और रूम में चला गया। रिया, क्या हुआ? वो कमरे में आया तो कमरे में घुप अंधेरा था। हाथ मारकर स्विच बोर्ड से कमरे के सारे बटन ऑन किए। कमरा रोशनी से जगमगा उठा। सामने ही रिया दीवार के साथ टेक लगा कर बैठी नजर आई। घुटनों पर हाथ रखे सर झुकाए हुए बालों ने इसका सारा चेहरा ढांप रखा था। रिया, मेरी जान, ऐसे क्यों बैठी हो? वहाज घुटनों के बल जमीन पर बैठते हुए बोला। दोनों हाथों से इसका सर पकड़कर ऊंचा किया, चेहरे से बाल हटाए और साकत रह गया। रिया की आंखें बंद थीं। आंखों के गिर्द ब्लैक सर्कल से डार्क थे, जिसे किसी ने काला रंग कर रखा हो, और होंठों का रंग ब्राउन था। जगह जगह कट के निशान थे, जिनमें से खून रिस रिस कर जम चुका था। रिया, आंखें खोलो। क्या हो गया है? क्या हो गया है तुम्हें रिया? वो परेशान हो गया। इसके जहन में वो सब बातें गूंजने लगीं जो रिया इसे बताती रही थी, और वो मजाक समझकर टालता रहा था। वो उसको इसकी जहनी कैफियत समझता रहा कि शायद तन्हा रहने की वजह से रिया ऐसी बातें गढ़ लेती है, या उसको ऐसे खौफनाक ख्यालात आते हैं।
اس نے ریا کو اٹھا کر بیڈ پر ڈالا، اس کے ہاتھ پاؤں ملتا رہا، مگر ریا تھی کہ ہوش میں آنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ پھر جلدی سے اٹھا اور لاؤنج سے اپنا موبائل اٹھا کر شہزاد کو فون کرنے لگا۔ ہیلو شہزاد، تم کہاں ہو؟ یار پلیز جلدی سے آ جاؤ، پتہ نہیں ریا کو کیا ہو گیا ہے، وہ آنکھیں ہی نہیں کھول رہی ہے۔ دوسری طرف سے شہزاد کے کال پک کرتے ہی بولا اور انیتا کو بھی لانے کا کہہ کر فون کاٹ دیا۔ اگلے 15 منٹ میں وہ دونوں اس کے پاس تھے۔ وہاج نے اسے ساری بات بتائی اور ڈاکٹرز کو لینے کو بھاگا۔ نہیں وہاج، مجھے نہیں لگتا کہ یہ مسئلہ ڈاکٹر کا ہے، یہ مجھے کچھ اور ہی لگ رہا ہے۔ شہراز نے اسے روکا۔ تو پھر کیا کریں شہراز؟ وہاج پریشان ہوا۔ تو ٹینشن مت لے یار، میں کچھ کرتا ہوں، شہراز بولا اور موبائل پر کوئی نمبر ملا کر بات کرنے لگا۔ اگلے 5 منٹ بعد کال ڈراپ کر کے وہ وہاج سے بولا، وہاج میرا ایک دوست ہے، اس کی فیملی میں ایک ایسی عورت ہے جو ان دوسری مخلوق کے بارے میں علم رکھتی ہے، کیا پتہ وہ ہماری مدد کر دے۔ میں نے ان سے بات کی ہے، میں انہیں پک کرنے کے لیے جا رہا ہوں، میں بھی تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ وہاج بولا، نہیں یار تو یہیں رک انیتا اور ریا کے پاس، میں 10 منٹ میں واپس آ جاؤں گا، یہ 5 منٹ کا رستہ ہے شہراز، اس نے بتایا اور باہر چل نکلا۔ وہاج کو تسلی دے کر باہر نکل گیا۔ وہاج اور انیتا ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگے مگر ناکام رہے۔ 15 منٹ بعد شہراز آیا تو اس کے ساتھ ایک عورت بھی تھی۔ وہ عورت جیسے ہی کمرے میں داخل ہونے لگی، دایاں پاؤں کمرے میں رکھا، اگلے ہی پل جھٹکا کھا کر پاؤں پیچھے کر لیا، یوں جیسے اسے کوئی کرنٹ لگا ہو۔ پیچھے دیکھ کر کمرے میں داخل ہوئی۔ بہت برا سایہ ہے اس گھر پر، وہ کمرے میں جائزہ لیتے ہوئے بولی، انتہائی بھیانک ڈائن کا سایہ ہے۔ وہاج آگے بڑھا اور اس عورت کے قدموں میں جا بیٹھا۔ دیکھیں آپ جو کوئی بھی ہو، پلیز میری ریا کو بچا لو، اس کا کوئی قصور نہیں ہے، آپ جو کہو گی آپ کو دوں گا، پر میری ریا کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ 6 فٹ کا مرد بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ وہ عورت آگے بڑھی اور ریا کے بیڈ کے گرد 7 چکر لگا کر کچھ پڑھنے لگی۔ پھر وہاج کو اشارے سے اندر بلا کر دائرے میں کھڑا کیا اور اپنے تھیلے میں سے ایک عطر کی شیشی نکال کر اس پر دم کیا اور ہاتھ بڑھا کر وہ شیشی وہاج کو دی۔ وہاج نے وہ تھام لی، پھر ایک رسی نکال کر وہاج کو تھمائی اور ریا کے ہاتھ پاؤں باندھنے کو کہا۔ وہاج کو برا لگا مگر چپ چاپ ریا کے ہاتھ پاؤں باندھنے لگا۔ جب باندھ چکا تو اس عورت نے عطر کی شیشی ریا کے ناک کو لگانے کو کہا۔ وہاج نے ڈھکن کھول کر عطر کی شیشی ریا کی ناک سے لگا دی۔ ریا آہستہ آہستہ پھر تیز تیز سانس لینے لگی۔ اس عورت نے وہاج کو ریا سے دور رہنے کا اشارہ کیا۔ وہاج پیچھے ہٹ گیا۔ تیز تیز سانس لیتی ہوئی ریا ہوش میں آنے لگی۔ تبھی اس کے ہونٹوں پر شیطانی مسکراہٹ چھانے لگی۔ ریا نے جھٹ سے اپنی آنکھیں کھول دیں اور بے سرے کہکے لگانے لگی۔ اس کی آنکھوں سے وحشت اور اس کے کہکہوں سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے ڈیلے بالکل سفید پڑ گئے تھے۔ وہ سب ڈر گئے۔ اس لڑکی کے اندر وہ بری طرح داخل ہو چکی ہے، وہ عورت بولی اور اپنے تھیلے سے پانی کی بوتل نکال کر دم کیا ہوا پانی ریا پر پھینکا۔ کہکے لگاتی ریا نے ایک دم سے چیخنا شروع کر دیا۔ بولو کون ہو تم؟ وہ عورت ریا پر مسلسل پانی کے چھینٹے گراتے ہوئے پوچھنے لگی۔ ریا کی چیخیں یوں تھی جیسے ریا چیخیں نہیں مار رہی تھی بلکہ اس کے اندر کوئی ڈائن ہے۔ نہیں چھوڑوں گی،
मैं इस लड़की को मार दूंगी। रिया के अंदर से फिर आवाज सुनाई दी, बोलो, क्या चाहती हो तुम? इस औरत ने रिया पर दोबारा पानी फेंका। रिया जोर से चिल्लाई, जैसे इसके अंदर की रूह को तकलीफ हुई हो। वैसे ही मार दूंगी जैसे मुझे मारा गया है। मैं इसको भी मार दूंगी, वो रूह चिल्लाई। वो डायन जो इसके अंदर कब्जा किए हुई थी दोबारा से चिल्लाई, क्यों मारोगी तुम? इस लड़की ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? वो औरत बोली, इस घर में जितने भी आए हैं मैंने सबको मार दिया है, इन दोनों को भी मार दूंगी। वो बोली, क्या चाहती हो तुम? क्या कहानी है तुम्हारी? दोबारा पानी फेंका और पूछा। वो डायन जोर जोर से रोने लगी, जैसे बहुत सी औरतें मिलकर बैन कर रही हों। आहिस्ता आहिस्ता रोने में कमी आती गई, फिर खामोशी छा गई। थोड़ी देर बाद कमरे में इस डायन की आवाज़ गर्दिश करने लगी, मैं भी एक लड़के से प्यार करती थी। हम दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते थे, मगर मेरे बाप ने मेरी शादी कहीं और तय कर दी। मैं लाख रोई चिल्लाई, मगर वो ना माने। फिर मेरी शादी वाले दिन वो लड़का आया जो मुझे प्यार करता था, वो मुझे भगा ले गया। हमने शादी कर ली और हम इसी घर में आकर रहने लगे। 3 माह हम हंसी खुशी रहे। एक दिन मेरे बाप को हमारे ठिकाने का पता चल गया। वो अपने आदमियों के साथ आया और हमें मारकर हमारे गले में रस्सी डालकर हमें पंखे से लटका दिया ताकि लोग समझें कि हमने खुदकुशी कर ली है। तब से मैंने इस लड़की के वजूद को अपना ठिकाना बना लिया है। ये सब कहानी इस लड़की की है जो इस घर में रहती थी। मैंने सबको मार दिया, फिर भी मुझे सुकून नहीं मिल रहा। अब इस लड़की की बारी है। जो जो इस घर में इस लड़की के बाद आया उन सबको मैंने कत्ल कर दिया, सबको मैंने मौत के घाट उतार दिया। अब इन दोनों की बारी है, तुम सबको भी मार दूंगी। क्यों आए हो तुम लोग यहाँ? अपनी मौत को खुद ही आवाज़ दी है तुम लोगों ने। मार दूंगी, मैं सबको मार दूंगी। वो ज़ोर ज़ोर से कह कहे लगाने लगी। वो औरत मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ने लगी। हाथ में पकड़ी रस्सी हरकत में आई और कह कहे लगाती हुई उस डायन के जिस्म पर पड़ने लगी और वो चिल्लाने लगी, तुझे जाना होगा वापस अपने देश जहाँ तुम लोगों का ठिकाना है। बोल, छोड़ेगी इस लड़की को कि नहीं? वो औरत बोली, नहीं, सबको मार दूंगी। वो चिल्लाती रही और इस औरत का रस्सी वाला हाथ चलता रहा। थोड़ी देर बाद का मंजर बड़ा खौफनाक था। रिया के मुंह से काला धुआं निकला और फिजा में शक्ल इख्तियार करने लगा। इस औरत ने अपने थैले से एक बोतल निकाली, इसका ढक्कन खोलकर तेज तेज पड़ने लगी। कमरे में किसी लड़की की चीखों की आवाज़ गूंजने लगी। काला धुआं तेजी से इस बोतल में मुंतकिल होने लगा। इस औरत ने जल्दी से बोतल को ढक्कन लगा के बंद कर दिया। वहाज रिया की कराह सुनकर वहाज रिया की तरफ लपका। तुम ठीक हो ना रिया? वो बोला। रिया ने सर हिलाकर अपने ठीक होने का सबूत दिया और खामोशी से वहाज की बाहों में पनाह ले ली। वहाज ने भी किसी कीमती चीज़ की तरह अपने अंदर छुपा लिया। सामने खड़े शहजाद और अनीता ने शुक्र का कलमा अदा किया। इस वाक़ये के 1 हफ्ता बाद वहाज रिया को लेकर दुबई चला गया। इस वाक़या को वो दोनों भूले से भी ना याद करते। जो टाइम वो गुजार रहे थे और बाकी की ज़िंदगी जो वो गुजारने वाले थे वो बहुत खुशगवार होने वाली थी। और उसके बाद कभी रिया पर किसी डायन का कोई साया या हमला नहीं हुआ। जी दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कीजिए
اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔